हुआ सखरा जा। अस्सलाम वालेकुम। आज हम स्टार्ट लेते हैं सेकेंड ईयर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से, जो कि हमारा आज का पहला टॉपिक है हाइड्रोकार्बन। What is hydrocarbon? Hydro means hydrogen, and carbon means carbon. So the compound form of hydrogen and carbon are called hydrocarbon. Those compound form of are made of carbon and hydrogen are called hydrocarbon. हाइड्रोकार्बन पढ़ते हैं क्लासिफिकेशन कि इसका क्लासिफिकेशन किस तरह है। दो तरह के हाइड्रोकार्बन हैं, एक को हम कहते हैं सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन और दूसरे को हम कहते हैं अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। तो पहले पढ़ते हैं सैचुरेटेड ऑलरेडी नाम से जाहिर है कि सैचुरेट मीन्स शुद्ध होना। सैचुरेट इन टर्म ऑफ हाइड्रोकार्बन्स इस तरह हम डिफाइन करते हैं, इस तरीके से करते हैं क्योंकि हम 9th में पढ़ चुके हैं कि यहाँ पर कोई सॉल्वेंट आपने ले लिया, इसमें आप सॉल्यूट डालना चाहते हैं कोई ख़ास टेम्परेचर पर, एक स्पेसिफिक टेम्परेचर। अब वो हर जिसमें मज़ीद सॉल्यूट मुनहिर हल ना हो सके, इसको हम कहते हैं सैचुरेटेड सॉल्यूशन। तो ये कॉन्सेप्ट हम सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन पर भी अप्लाई कर सकते हैं। वो किस तरह? इस तरह के कार्बन के वैलेंस शेल में 4 इलेक्ट्रॉन है। इट मींस कि कार्बन ज़्यादा से ज़्यादा 4 बॉन्ड बना सकता है। तो जब 4 बॉन्ड बना सकता है, 4 इस तरह भी बना सकता है, इस तरह भी बना सकता है, लेकिन हमने क्या करना है कि अगर कार्बन के 4 इलेक्ट्रॉन सिंगल बॉन्ड पर अटैच हो, सिंगल बॉन्ड बनाया, तो इसको हम कहते हैं कि ये सैचुरेट है। अगर इसने डबल बॉन्ड बनाया तो इट मीन्स कि इसके अंदर किसी और हाइड्रोजन या कोई दूसरे एटम्स का आना ये पॉसिबल है। लेकिन अगर इस तरह है कि इसके 4 सिंगल बॉन्ड है, मीन सिग्मा बॉन्ड है, तो इसके 4 वैलेंसी ये सिग्मा बॉन्ड पर सेटिस्फाइड है और इसमें मजीद कोई एजेंट ऐड नहीं हो सकता, इसलिए हम कहते हैं कि ये सैचुरेटेड है। तो सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन का डिफिनीशन किस तरह करते हैं? वो हाइड्रोकार्बन जिसमें तमाम कार्बन एटम्स आपस में सिंगल बॉन्ड पर अटैच हो, इस किस्म के हाइड्रोकार्बन को हम कहते हैं सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। किस रिस्पेक्ट की बुनियाद पर हम कहते हैं कि इसमें जो कार्बन है, कार्बन सैचुरेट है, इस तरह सैचुरेट है कि इसके तमाम वैलेंस इलेक्ट्रॉन मींस 4 इलेक्ट्रॉन सिंगल बॉन्ड पर दूसरे के साथ अटैच है, एक कार्बन के साथ अटैच है। इस तरह भी हो सकता है कि 3 हाइड्रोजन के साथ अटैच हो, इस तरह भी हो सकता है कि ये भी कार्बन के साथ अटैच हो, इस तरह भी हो सकता है कि ये भी कार्बन के साथ अटैच हो।
اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ یہ کاربن کے ساتھ اٹیچ ہو، لیکن تمام کے تمام سنگل بانڈ ہو، تب ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ سیچوریٹڈ ہائیڈرو کاربن ہے۔ تو ڈیفینیشن ہم کرتے ہیں کہ دوز ہائیڈرو کاربنس in which all carbon atoms are attached to one another by means of single bond. Such type of hydrocarbons are called saturated hydrocarbons. Those hydrocarbons all carbon atoms bound. اس طرح اس میں تمام کاربن ایٹم اور جتنا بھی چین ہو، کوئی کمپاؤنڈ اس طرح بھی ہو سکتا ہے کہ وہ کنٹین بھی ہو سکتا ہے، ایکزین بھی ہو سکتا ہے، نونین بھی ہو سکتا ہے، ڈیکین بھی ہو سکتا ہے، جتنے بھی ہو، لیکن اس میں تمام کیا ہو، کاربن آپس میں سنگل بانڈ پر اٹیچ ہو۔ جتنے بھی کاربن ہیں وہ تمام آپس میں سنگل بانڈ پر اٹیچ ہیں۔ باقی آپ نے کیا کرنا ہے، ہر اس کاربن کے لیے بھی، اس کے لیے بھی، اس کے لیے بھی، ان تمام کے لیے آپ نے 4 کے 4 سیٹسفائڈ کرنا ہے۔ اس طرح کرنا ہے، چین بنانی ہے آپ نے، تو چین کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس کاربن کا ایک سیٹسفائڈ ہے، اس میں ایک الیکٹران اس کاربن کا ہے، دوسرا الیکٹران اس کاربن کا ہے، مینز اس کاربن کا ایک الیکٹران ایک ویلنسی سیٹسفائڈ ہے، 3 ویلنسی کیا ہے، وہ ان سیٹسفائڈ ہے، وہ 3 آپ نے کیا کرنا ہے، ہائیڈروجن کے ساتھ بانڈ بنانا ہے۔ اس طرح تو پھر کیا ہو گیا، یہ CH3 بن گیا، لکھنے CH3۔ اس کا یہ کیا ہے، سیکنڈ کاربن کہتے ہیں، تو اس کا دو الیکٹران مینز 2 ویلنسی سیٹسفائڈ ہے، ایک 2 ویلنسی کیا ہے، وہ ان سیٹسفائڈ ہے۔ اس طرح مینز کہ اس کے ساتھ آپ نے ہائیڈروجن اٹیچ کرنا ہے، تو کیا بن گیا، سیکنڈ کاربن CH2 بن گیا۔ اس طرح CH2 بن گیا، ایک الیکٹران تو اس کاربن کے ساتھ ہے، ایک الیکٹران اس کاربن کے ساتھ ہے، تو 2 الیکٹران استعمال ہو گئے، 2 الیکٹران باقی رہ گئے، ایک الیکٹران اس ہائیڈروجن کے ساتھ، ایک الیکٹران اس ہائیڈروجن کے ساتھ، بن گیا CH2 لکھ لیا۔ یہاں پر اس کاربن کی بھی 2 سیٹسفائڈ ہے، 2 ان سیٹسفائڈ، اس کے ساتھ لکھ لیا ہائیڈروجن، تو یہ بھی CH2 بن گیا، آپ CH2 لکھ لیں۔ اس طرح یہ بھی CH2 ہے، یہ بھی CH2 ہے، یہ بھی لکھ لیں، 2 CH2 اور بھی لکھ لیں۔ تھرڈ ون، لاسٹ ون، وہ کس طرح ہے، اس کا ایک سیٹسفائڈ ہے اس کاربن کے ساتھ، 3 ان سیٹسفائڈ ہے، تو 3 کے ساتھ کیا بنانا ہے، 3 ہائیڈروجن اٹیچ کرنا ہے تاکہ اس کے 4 کے 4 ویلنسی سیٹسفائڈ ہو جائے، تو لاسٹ میں آپ نے لکھنا ہے CH3۔ تو کیا بن گیا، CH3 CH2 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 اینڈ CH3۔ اس طرح کسی کمپاؤنڈ کا آپ اسٹرکچرل فارمولا بھی لکھ سکتے ہیں اس ڈیفینیشن سے کہ سیچوریٹڈ ہائیڈرو کاربن کیا ہے، سیچوریٹڈ ہائیڈرو کاربن وہ ہائیڈرو کاربن ہوتے ہیں جس میں تمام کاربن ایٹم آپس میں سنگل بانڈ پر اٹیچ ہو، یعنی تمام ہر 2 کاربن کے درمیان سنگل بانڈ ہو، تو اس کو ہم کہتے ہیں سیچوریٹڈ ہائیڈرو کاربن۔ کس نسبت سے، کاربن کی نسبت سے ہم کہتے ہیں کہ کاربن کے ویلنس شیل میں 4 الیکٹران اور وہ 4 کے 4 سنگل بانڈ پر اٹیچ ہیں، اس لیے کہتے ہیں کہ یہ سیچوریٹ ہے۔ اب اسی نسبت سے ہم کہتے ہیں سیچوریٹڈ ہائیڈرو کاربن، تو تب یہ ہو گیا سیچوریٹڈ unsaturated hydrocarbon۔ unsaturated hydrocarbon اسی طرح وہی کنسپٹ کہ اس میں کیا ہے، کاربن سنگل بانڈ پر اٹیچ نہیں ہے، اس طرح بھی نہیں ہے کہ تمام کاربن ڈبل بانڈ پر اٹیچ ہیں یا کوئی ٹرپل بانڈ پر اٹیچ ہے،
कम अज कम 2 कार्बन इस तरह हो कि वो डबल या ट्रिपल बॉन्ड पर अटैच हो। अगर तमाम के तमाम इस तरह देखें, अगर तमाम कार्बन सिंगल बॉन्ड पर अटैच है फिर वही सैचुरेटेड बन गया। कई 2 कार्बन ये भी हो सकते हैं, ये भी हो सकते हैं, 3 भी हो सकते हैं, लेकिन कम अज कम 2 कार्बन एटम इस तरह हो, ये 2 या ये 2 कम अज कम कि वो आपस में डबल बॉन्ड पर अटैच हो या आपस में क्या हो ट्रिपल बॉन्ड पर अटैच हो, तब हम कह सकते हैं कि ये क्या है, सैचुरेटेड नहीं है। क्यों नहीं है? कि सैचुरेटेड का जो हमने डेफिनेशन किया वो इस तरह किया कि तमाम कार्बन एटम आपस में सिंगल बॉन्ड पर अटैच हो। जब सिंगल बॉन्ड मौजूद है तो सैचुरेटेड हम कह सकते हैं। सिंगल बॉन्ड नहीं है, सैचुरेटेड का डेफिनेशन तो हो गया, वो तो खत्म हो गया। अब क्या बन गया, अनसैचुरेटेड आ गया। तो उसका डेफिनेशन किस तरह करते हैं? ऐसे हाइड्रोकार्बन कि जिसमें कम अज कम, क्योंकि अगर कम अज कम 2 भी नहीं है तो ये सैचुरेटेड नहीं, सैचुरेटेड है, अनसैचुरेटेड नहीं। कम अज कम 2 कार्बन एटम इस तरह हो कि वो या डबल बॉन्ड पर अटैच हो या ट्रिपल बॉन्ड पर अटैच हो। तो इस तरह डेफिनेशन हम करते हैं। दोज हाइड्रोकार्बन्स in which at least 2 carbon atoms, 2, तो इस तरह डेफिनेशन करते हैं। those hydrocarbon in which at least 2 carbon atoms are linked together by double bond or triple bond। इस तरह, क्योंकि हमने यहाँ पर लिख दिया at least, कम अज कम, क्योंकि अगर 2 नहीं है आपस में, 2 डबल पर अटैच नहीं है या 2 ट्रिपल पर अटैच नहीं है, तो तमाम सिंगल पर अटैच है, तब अनसैचुरेटेड नहीं है, तो ये सैचुरेटेड बन गए। तो इस तरह कहते हैं कि कम अज कम 2 कार्बन एटम इस तरह हो कि वो आपस में डबल बॉन्ड पर अटैच हो या आपस में ट्रिपल बॉन्ड पर अटैच हो, तो इसको हम कहते हैं कि ये अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। तो चलो लिखते हैं 2 एग्जांपल करते हैं। 2 तरह का, एक है डबल बॉन्ड और एक है ट्रिपल बॉन्ड। तो ये भी 2 कैटेगरी बन गए। ऐसे भी हो सकता है कि इसमें कम अज कम 2 कार्बन एटम डबल बॉन्ड पर अटैच हो, और इस तरह भी हो सकता है कि इसमें कम अज कम 2 कार्बन एटम ट्रिपल बॉन्ड पर अटैच हो। इस तरह भी हो सकता है कि एक ही चेन के अंदर दोनों मौजूद हो, डबल बॉन्ड भी मौजूद हो और ट्रिपल बॉन्ड भी मौजूद हो। लेकिन वो अलग बात, जब हम नोमेनक्लेचर करते हैं तो इसको फिर पढ़ते हैं। इसका हम करते हैं कि अगर डबल बॉन्ड मौजूद हो, कोई इस तरह अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है कि जिसमें डबल बॉन्ड मौजूद हो, ट्रिपल नहीं है, तो इसको हम क्या कहते हैं? कोई इस तरह अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है कि इसमें डबल नहीं है, ट्रिपल बॉन्ड मौजूद है, तो इसको हम क्या कहते हैं? चलो हम पढ़ते हैं डबल बॉन्ड कि ऐसे अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन कि जिसमें क्या मौजूद हो, जिसमें डबल बॉन्ड मौजूद हो, तो इसको हम क्या कहते हैं? तो पढ़ते हैं कि दोज अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, दोज अनसैचुरेटेड। क्यों ये अनसैचुरेटेड? क्योंकि ये अनसैचुरेटेड का एक टाइप है। दोज अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स क्या होगा? In which at least 2 carbon atoms are linked together by double bond only. Hydrocarbon and with 2 carbon atoms, at least 2 carbon atoms, at least 2 carbon atoms are linked together by double bond। तो इस किस्म के है अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन को हम नाम देते हैं अल्कीन। क्या नाम देते हैं? अल्कीन। तो नाम से जाहिर है कि अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन की 2 किस्में, एक को हम कहते हैं अल्कीन
اور ایک کو ہم کہتے ہیں، اس کا ابھی تک مجھے پتہ نہیں ہے، الکین۔ ایک ٹائپ تو ہوگی الکین، کون سا؟ کہ جس میں ڈبل بانڈ موجود ہو، دوز unsaturated hydrocarbon in which at least 2 carbon atoms are linked together by double bond are called alkene۔ اس طرح جو سیکنڈ ون ٹائپ اس کا ہے وہ کیا ہے؟ جو سیکنڈ ٹائپ ہے، دو قسم unsaturated ہائیڈروکاربن ہے، ایک تو بن گیا الکین، دوسرا کیا ہے؟ دوسرے کا نام ہے الکائن۔ اس کا ڈیفینیشن کس طرح کرتا ہے؟ بالکل یہی ڈیفینیشن، لیکن صرف یہاں پر آپ نے ڈبل بانڈ کے بجائے ٹریپل بانڈ لکھنا ہے۔ کیا لکھنا ہے؟ ڈبل بانڈ کے بجائے ٹریپل بانڈ لکھنا ہے۔ تو یہ ہو گئے unsaturated ہائیڈروکاربن۔ unsaturated ہائیڈروکاربن کو ہم نے ڈیفائن کیا کہ دوز ہائیڈروکاربنس، کیونکہ یہ بھی ہائیڈروکاربن کا ٹائپ ہے، سیچوریٹڈ بھی ہائیڈروکاربن کا ٹائپ ہے، دوز ہائیڈروکاربنس in which at least 2 carbon atoms are linked together by double or triple bond، اس کو ہم کہتے ہیں unsaturated ہائیڈروکاربن۔ چلو، جس میں ڈبل بانڈ موجود ہے وہ کون سے؟ جس میں ٹرپل بانڈ موجود ہے وہ کون سے؟ اسی نسبت سے ہم unsaturated کو دو کیٹیگری میں تقسیم کرتے ہیں۔ کس طرح؟ کہ وہ unsaturated ہائیڈروکاربن، کیونکہ یہ ابھی بن گیا unsaturated کا ٹائپ بن گیا، تو unsaturated ہائیڈروکاربن وہ unsaturated ہائیڈروکاربن جس میں کم از کم 2 کاربن ایٹمز ڈبل بانڈ پر اٹیچ ہو، اس کو کہتے ہیں الکین۔ دوسرا جو ٹرپل بانڈ کی نسبت سے اس کو ہم کہتے ہیں کہ وہ unsaturated ہائیڈروکاربنس جس میں کم از کم 2 کاربن ایٹمز آپس میں ٹرپل بانڈ پر اٹیچ ہو، تو اس کو ہم کہتے ہیں الکائن۔ یہی ڈیفینیشن ہے، صرف اس کی جگہ ہم نے کیا کرنا ہے؟ ٹرپل بانڈ لکھنا ہے۔ تو نیکسٹ لیکچر میں ہم سیچوریٹڈ ہائیڈروکاربن کے لیے یعنی الکین، اس کے لیے جو جنرل فارمولا استعمال ہوتا ہے، الکین کے لیے جو جنرل فارمولا ہے، الکائن کے لیے جو جنرل فارمولا ہے، پھر اس کو ہم اپلائی کس طرح کرتے ہیں یہ پڑھیں گے، اور پھر الکین کا ہم نومنکلیچر کرتے ہیں۔